भैया बस्ती बस्ती करिया करिया का नारा लगा रहे हो, तुम्हें डर नहीं लग रहा? नहीं लग रहा है डर? कुछ लोग तो कुरान लेके आते हैं और कहते हैं चलो अल्लाह अल्लाह करो, ताजु शरिया क्यों कर रहे हो? उन पागलों को ये पता नहीं है कि बरेली के गुलाम अभी जिंदा है तुम्हारी अकलें ठिकाने लगाने के लिए। मैं बताता हूं, ऐसा आदमी जो इस तरह की बात करता है, मेरी नजर में उससे बड़ा जाहिल मेरठा सिटी में कोई नहीं हो सकता। सनद मैं देके जा रहा हूं, अगर किसी की माई ने दूध पिलाया है रद्द करके दिखाए मेरे। अल्लाह के वलियों का जिक्र करना ये तुम्हारी सुन्नत नहीं, खुद खुदाए ताला की सुन्नत करीमा है। और अगर वाकईतन बस्ती बस्ती करिया करिया या आला हजरत के मसलक का नारा समझ में नहीं आता है तो उससे कहूंगा नमाज में फातिहा पढ़ना छोड़ दे। आप कहेंगे मौलाना ये कौन सी बात हो गई? कसम खुदा की कुरान पाक की हर सूरत में अल्लाह वालों का जिक्र है। कोई भी सूरत उठा के लाइए 114 सूरतों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह फकीर साबित करके दिखाएगा। लेकिन आइए आप वक्ता नमाज पढ़ते हैं, मौलाना कामरान के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया, पीछे इस इमाम के कहकर खड़े हो गए। नमाज थी मगरिब की, इमाम साहब पढ़ते चले जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यहां तक हुआ, उसके बाद कहने लगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। अब तर्जुमा सुनिएगा, अल्लाह हमें सीधी राह चला। किसकी सीधी राह? कौन सी सीधी राह? हमें उनका रास्ता चला जिस पर तूने इनाम किया है। मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। अगर समझ में आ गई हो तो मैं बताए देता हूँ, मसला क्लियर कर देता हूँ। आपने नमाज में क्या कहा? हमें सीधा रास्ता चला। अब किसका रास्ता? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, हमें उनका रास्ता चला जिन पर तूने इनाम किया है। ए अल्लाह, ये कौन है जिन पर इनाम किया गया? 5वें पारे में रब का ऐलान है, उलाइकल लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनल नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना। अल्लाह कहता है मैंने जिन पर इनाम किया है ये नबियों की जमात है, नबियों की जमात है, ये सिद्दीकीन की जमात है, ये शहीदों की जमात है, वस्सालिहीना, और ये अल्लाह के नेक बंदों की जमात है। अब उसको पूछो, ये बता ताज शरिया को तू नेक समझता है कि नहीं? अगर नेक समझता है तो कसम खुदा की जिन पर इनाम हुआ है वो नेकों की जमात है। और सरकार फरमाते हैं इंदा जिक्र सालिहीना तनज़्ज़लुर रहमा, नेकों का जिक्र किया जाता है, अल्लाह की रहमत बरसने लगती है। हम अपने जलसे में बस्ती बस्ती करिया करिया का नारा इसलिए लगाते हैं ताकि हमारे जलसे में रहमत और नूर की बारिश हो जाए। सुभान अल्लाह। भैया आप तो समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया हो तो एक दलील और ले लो, उठाओ 11वां पारा। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मअस सादिकीन। ईमान वालो अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। डरना क्या? नमाज पढ़ो, जिक्र खैर करो, इबादत करो, ज़कात दो, हज करो, फराइज की अदायगी करो, वाजिबात की अदायगी करो। यहाँ तक हो गया, मौला हम मुत्तकी बन गए। अब क्या? कुरान ने कहा मुत्तकी बनकर ही काफी काम नहीं होगा, वकूनू मअस सादिकीन, सच्चों का रास्ता भी रखो, इसलिए कि सच्चों के साथ होगे तो तकवा बचा रहेगा। समझ गए? क्या बचा रहेगा? तकवा बचा रहेगा। अब हजरत मौलाना रिजवान ने तकरीर की, कहा कि अल्लाह से डरो, ईमान वालों अल्लाह से डरो, सच्चों के साथ हो जाओ। जनाबे मोहतरम हमारे मुफ्ती साहब ने तकरीर की, कहने लगे अल्लाह से डरो, सच्चों के साथ हो जाओ। किसी ने हाथ पकड़ लिया, मौलाना कौन है सच्चा? अब ये कह रहे हैं जलसों के अंदर अल्लाह अल्लाह करो। मैंने कहा ये तो वहाबी की बोली है, तू ये बोली उठा के कहां से लाया है? वहाबी भी तो यही कहता है सिर्फ अल्लाह अल्लाह करो, वो तो रसूल तक जाने नहीं देता। आज तू भी यही बोली बोल रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं तेरा अंदर से कुछ साज काट चल रहा हो, तू किसी और को खुश करने की बात करता हो? याद रख, हम किसी और को खुश करने की बात नहीं करते। हमारा तरीका वो है जो बरेली के इमाम ने दिया और कहा वकूनू मअस सादिकीन की तफसीर करते हुए कुरान कहता है सच्चों के साथ हो जाओ। हमने कहा सच्चों के साथ क्यों हो? तब बरेली का इमाम कहने लगा तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या पहन सके जो ये सुराग लेके चले। अच्छा एक बात और मैं चाहता हूं, वो भी अर्ज कर दूं।
یہ بستی بستی کریا کریا کا نعرہ تم لگا رہے ہو، لگوایا جا رہا ہے، لگوایا جا رہا ہے۔ کلیئر کروں گا یار، گھبرا کیوں رہے؟ میں نے اعلیٰ حضرت کو پڑھا ہے، کسی اور کو تھوڑی، اور جو اعلیٰ حضرت کو پڑھ لیتا ہے وہ بے حوالہ رہتا ہی نہیں ہے۔ سمجھ گیا؟ میں تو ان کو بھی دعوت دیتا ہوں جن کو کبھی میری مصاحبت حاصل تھی اور کبھی مجھے ان کی مصاحبت حاصل تھی۔ اللہ توفیق دے دے، میں ان کو بھی دعوت دے رہا ہوں کہ کسی اور طرف مت جائیے، اعلیٰ حضرت کو پڑھیے، دھیان سے سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ بستی بستی کریا کریا کا نعرہ تم لگاتے نہیں، لگوایا جا رہا ہے، لگ رہا ہے، لگوایا جا رہا ہے۔ حدیث قدسی ہے، سب جانتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے جب مجھے کسی بندے سے محبت ہوتی ہے، اللہ جبریل سے کہتا ہے جبریل مجھے فلاں بندے سے محبت ہو گئی فأحبہ، تو تو بھی اس سے محبت کر۔ ایک ایک جملے پر سبحان اللہ کی صدا بلند ہو۔ وظیفہ میں نے پچھلی بار بتا دیا ہے، وظیفہ بھول گئے ہو تو پھر یاد دلائے دیتا ہوں۔ سرکار فرماتے ہیں من قال سبحان اللہ و بحمدی غرست لہ نخلۃ فی الجنہ، جو سبحان اللہ الحمدللہ بول دیتا ہے اس کے نام کا کھجور کا درخت جنت میں لگا دیا جاتا ہے۔ یہ وظیفہ ہٹنا نہیں، ڈٹے رہنا ہے، ہٹانا نہیں ہے، ڈٹانا ہے اپنے آپ کو اس وظیفے کے لیے، اور جم کر کے بولتے رہیے گا۔ میں نے کیا عرض کیا؟ اللہ فرماتا ہے فأحبہ، جبریل مجھے فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے لہذا تو بھی محبت کر، تو بھی اس سے پیار کر۔ حضرت جبریل اس سے محبت کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے جبریل فرشتوں میں اعلان کر دے اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ ابھی یہاں دنیا کی بات نہیں چل رہی ہے، ابھی آسمان کی بات چل رہی ہے۔ اللہ نے اعلان کروا دیا آسمان میں فرشتوں کے بھی جبریل تم بھی محبت کرو، میری طرف توجہ کرنا، جبریل تم بھی محبت کرو۔ حضرت جبریل بھی محبت کرتے ہیں اس لیے کہ جبریل فرشتہ ہے۔ قرآن کہتا ہے لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، اللہ کے فرشتے وہی کرتے ہیں جو اللہ ان کو حکم دیا کرتا ہے۔ تو جبریل اس سے محبت کر رہے ہیں، جبریل سے کہا جاتا ہے جاؤ تم فرشتوں میں اعلان کرو۔ فرشتوں میں جبریل نے اعلان کر دیا، اب سارے فرشتے اعلان کر محبت کرنے لگے۔ خدا نے محبت کی، جبریل نے محبت کی، اس کے بعد سارے فرشتوں نے محبت کی۔ اب زمین کا درجہ آتا ہے، زمین کا مرحلہ آتا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں ثم یوزع لہ القبول فی الارض، پھر اس کی مقبولیت زمین میں رکھ دی جاتی ہے، زمین میں بکھیر دی جاتی ہے۔ آسان ترجمہ کرتا ہوں، پہلے خدا محبت کرتا ہے، اس کے بعد جبریل کرتے ہیں، اس کے بعد سارے فرشتے کرتے ہیں، پھر دنیا والوں اس کی محبت تمہارے دل میں ڈال دی جاتی ہے، اور جس کی محبت خدا تعالیٰ ڈال دے، اب ایسی صورت میں ہم ذکر کرتے نہیں، اس کے ذکر کی توفیق اللہ ہمیں عطا فرما دیا کرتا ہے۔ نتیجہ یہ نکلے گا بستی بستی کریا کریا یا مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ ہم اپنے آپ سے نہیں بلکہ خدا کی توفیق سے لگوا رہے ہیں، لگا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تاج الشریعت کے نام کا نعرہ یہ خدا کی رضا کا ذریعہ ہے، جو لگاتا چلا جائے گا خدا کی بارگاہ میں مقبول ہوتا چلا جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔